बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान की तरफ से एक बहुत बड़ा मुतालबा सामने आ चुका है और ये एक बहुत बड़ी खबर भी है। चूंकि पिछले दिनों आपको याद होगा इमरान खान ने एक मुतनाज़ बयान दिया था आर्मी चीफ के हवाले से। आज कामरान खान के शो में जो कि 9:30 बजे ये शो नशर होगा, उससे पहले कामरान खान ने ये कुछ बातें की है जिनकी वजाहत भी सामने आ जाएगी, लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है। कामरान खान की बकौल पहला जो इमरान खान ने मुतालबा किया वो ये किया कि इस हुकूमत को नहीं चाहिए कि आर्मी चीफ को लगाए, बल्कि मौजूदा आर्मी चीफ यानी जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को एक्सटेंशन देनी चाहिए और जब नई हुकूमत आ जाए तो वो इसका क़याम करे। क्या ये बाकायदा तौर पर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतालबा करेगी? और इसने कई सवालात को जन्म दिए। वो कौन से सवालात है वो आपके सामने रखूंगा। दूसरी बड़ी अहम जो इंकशाफ था वो ये था कि अगर मुझे अथर मिनल्लाह साहब वहां पर बोलने दिया जाता तो शायद मैं माफी मांग लेता। इट्स मीन कि इमरान खान अनकंडीशनल यानी गैर मशरूत तौर पर कोर्ट से माफी मांगने को तैयार थे, बशर्त ये कि उनको अगर बोलने दिया जाता। क्या अब दोबारा इमरान खान उसी जानिब सोच रहे हैं और जब दोबारा ये केस जाएगा, इस केस की समाअत होगी, हेयरिंग होगी और इमरान खान उसमें अपीयर होंगे, जब इनको बोलने दिया जाएगा तो क्या वो अनकंडीशनल अपॉलॉजी करेंगे? और अगर करेंगे तो उसके बाद क्या सूरत हाल बनेगी? इस हवाले से इमरान खान ने क्या डिस्कशन की वो आपके सामने रखूंगा। बड़ी इंपॉर्टेंट इंटरव्यू है। इस इंटरव्यू का इस वक्त पे आना और ये बातें करना पाकिस्तान के लिए शायद खुश आइंद हो, कुछ पॉजिटिव बातें हैं, लेकिन इसने कई सवालात को भी साथ ही साथ जन्म दिया है। वो सवालात आपके सामने रखूंगा। तीसरी बड़ी अहम चीज जो उन्होंने डिस्कस की वो अमेरिका से ताल्लुकात के हवाले से कहा कि अमेरिका से मैं किसी तौर पर भी खराब ताल्लुकात नहीं चाहता। अमेरिका कोई मेरा दुश्मन थोड़ी, लेकिन उन्होंने कहा कि हाँ बराबरी की सदा के ताल्लुकात मैं चाहता हूं। लेकिन क्या अमेरिका के साथ जो पिछले 2 दिन से मुलाकात का जिक्र हो रहा है, वाकई इमरान खान ने कुछ ऐसे मुलाकातें की हैं या नहीं की? ये 3 बड़ी अहम टॉपिक्स हैं जिन पर मैं आपके साथ तफसीलात शेयर करूंगा। इमरान खान ने उस इंटरव्यू में क्या कहा, कामरान खान ने क्या कहा, और क्या इमरान खान जो अनकंडीशनल माफी कोर्ट में जाकर इस दफा मांगेगा, और सबसे बड़ी चीज जो है वो आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के हवाले से। ये 3 अहम चीजें जो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नहीं आने वाली लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। नाज़रीन इकराम, आज इमरान खान ने कामरान खान को इंटरव्यू दिया। दुनिया न्यूज़ के एंकर हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। कामरान खान के साथ पहले भी एक इंटरव्यू इनका तय हो चुका था, मगर चूंकि उस वक्त एक बयान दिया था, एक स्टेटमेंट दिया था, जिस स्टेटमेंट के बदौलत वो इंटरव्यू एयर ना जा सका। अब दोबारा उनने एक इंटरव्यू कामरान खान को दिया और उस इंटरव्यू में बुनियादी तौर पर बड़ी अहम इंकशाफात किए हैं। पहला इंकशाफ किया गया, पहला ये कहा कि इस हुकूमत को जो है किसी तौर पर भी, कतई तौर पर भी, ये बकौल कामरान खान, अब तक की जो इंफॉर्मेशन है, इमरान खान ने एग्जैक्ट क्या बात की वो इंटरव्यू में आपको नजर आएगी, लेकिन कामरान खान ने अज्यूम किया कि वो मैं आपके सामने रख देता हूं कि इमरान खान ये चाहते हैं कि ये जो मौजूदा हुकूमत है इसको किसी किस्म का ये इख्तियार नहीं होना चाहिए कि नई आर्मी चीफ को तैनात करे या तकर्रुर करे। ये मौजूदा आर्मी चीफ यानी जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो है इनको एक्सटेंशन दे। एक्सटेंशन के बाद जब इलेक्शंस होंगे, इलेक्शंस जब होंगे तो वो नए आर्मी चीफ का तयन नई हुकूमत करेगी। अब ये इसके साथ 2 बड़े अहम सवालात हैं। पहला सवाल, क्या ये हुकूमत जो है मौजूदा पीडीएम की जो हुकूमत ये एक्सटेंशन देगी, और अगर एक्सटेंशन देगी तो क्या ये वही गलती करेंगे जो इमरान खान आज कह रहे हैं कि मैंने एक गलती की अपने टेन्योर में, और वो इसी तरफ इशारा करते हैं कि वो कानून साजी मैंने की और कानून साजी के साथ एक्सटेंशन मैंने दिया, तो वो इस पर पशेमान भी नजर आते हैं। तो क्या ये मौजूदा पीडीएम की हुकूमत ये करेगी? और सबसे बढ़कर ये कि जो उस मौजूदा आईएसपीआर जो है इन्होंने वाज़ेह तौर पर एक स्टेटमेंट दिया था कि ना अब मजीद जनरल कमर जावेद बाजवा साहब एक्सटेंशन लेंगे और ना ही अगर उनको दिया जाए तो ना वो एक्सेप्ट करेंगे। तो वो क्लियर स्टेटमेंट है। अगर इसके बावजूद भी आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दिया जाता है, वो एक्सटेंशन लेते हैं, तो क्या अब ये भी एक बुरा इंप्रेशन नहीं छोड़ेगा सोसाइटी पे? क्योंकि एक बात आपने पहले कर दी, दोबारा भी इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो ये बड़ा अहम सवाल है, मेरे लिए शॉकिंग है कि अगर इमरान खान ये मुतालबा उनसे करे कि जनाब इनको एक्सटेंशन मिलनी चाहिए, अब इमरान खान ऐसा क्यों चाहते हैं? देखिए, सोचने की बात यह है, नंबर 1 पहली चीज यह है कि इमरान खान पहले से ये बता रहे हैं कि ये जो अपॉइंट करेंगे जिस आर्मी चीफ को,
اس سے آنے والے الیکشن بھی اثر انداز ہوں گے. عمران خان بظاہر مینٹلی یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ الیکشن کسی بھی طریقے سے جیت جائیں گے, میرے سے چھین لیں گے, تو یہ موجودہ آرمی چیف رہیں گے تو یہ ذرا دباؤ میں رہیں گے یا پھر سوسائٹی کا جو پریشر ہے اس کو بیل کرنا چاہ رہے ہیں. میری نظر کے مطابق ایسا کچھ وہ سوچ رہے ہیں. لیکن یہ اب قبل از وقت ہے کہنا کہ عمران خان کے کہنے پر کیا وہ واقعی ان کو ایکسٹینشن دے دیں گے, اور نواز شریف اس پر ایگری ہوں گے یا نہیں ہوں گے. یہ سب سے بڑا اہم سوال ہے, کیونکہ ماضی کا ٹریک ریکارڈ دیکھتے ہوئے اور ماضی کے تعلقات کو دیکھتے ہوئے اب مجھے بڑا عجیب بھی لگ رہا ہے کہ ایک ہی حکومت میں اس آرمی چیف کے ساتھ کسی کے بڑے اچھے تعلقات رہے, کسی کے برے رہے. جن کے برے رہے وہ اب اچھے ہو چکے اور جن کے ساتھ اچھے رہے وہ ان کے ساتھ برے ہو چکے. تو ایک عجیب سی کیفیت میں مبتلا ہے اس وقت کے پاکستان کی پالیٹکس. لیکن بڑا انٹرسٹنگ یہ مطالبہ ہے کہ آرمی چیف کے ایکسٹینشن کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کی کہ ان کو ایکسٹینشن ملنی چاہیے. یہ عمران خان کا مطالبہ ہے. دوسری بڑی اہم چیز کیا ڈسکس کی, دوسری جو اہم چیز تھی وہ ایک تو امریکہ کے حوالے سے انہیں بات کی. امریکہ کے حوالے سے عمران خان نے بتایا کہ میں کوئی دشمن نہیں ہوں اور نہ میں ان کے ساتھ دشمنی کرنا چاہتا ہوں. ہاں میں تعلقات برابری کی سطح پر چاہتا ہوں. یہ بار بار یہ گفتگو کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ میرا کوئی دشمنی کوئی ایسی چیز نہیں ہے, لیکن ہاں اگر وہ مجھے غلامی پر مجبور کریں گے تو وہ غلامی میں ایکسیپٹ نہیں کروں گا. تو یہ بات کلیئر اینڈ کٹ ہے. یہ پہلی مرتبہ وہ نہیں کر رہے, یہ اس سے پہلے بھی کر چکے ہیں کہ ہاں ہم تعلقات چاہتے ہیں مگر تعلقات کے ساتھ ساتھ ہم ایک برابری کی سطح پر چاہتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ ہم سے ڈو مور کا مطالبہ کرتے رہے اور ہم کرتے رہے, ہم جو آپ کے مرضی ہو وہ چیزیں کرتے رہے. ایسا نہیں ہوگا. ہاں تعلقات بہتر ہوں گے, برادرانہ تعلقات ہوں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ کریں گے کہ ٹو دی پوائنٹ, یا آپ کہہ سکتے ہیں اسے, یا برابری کی سطح پر آپ کہہ سکتے ہیں, ایکویلٹی پر یہ تعلقات استوار ہونے چاہیے. عمران خان کا بیسک مطالبہ ہے. تیسری اور اہم چیز جو اس انٹرویو میں ڈسکس کی وہ ہے انکنڈیشنل معافی. کامران خان صاحب کو انہوں نے بتایا کہ اگر مجھے کورٹ میں بولنے دیا جاتا اور کورٹ میں مجھ سے یہ اگر اجازت ملتی تو شاید میں معافی مانگ لیتا, اور اس کی وجہ یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ میں ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں وہ سچویشن جس سچویشن میں نے بات کی. پچھلے جلسے میں انہیں ویڈیوز بھی چلائے ڈاکٹر شہباز گل کی کہ جس طریقے سے ان پر ایک تشدد کیا گیا, جس طریقے سے ان پر جو بربریت کی گئی, اور اس کی واضح طور پر میڈیکل رپورٹس بھی بعد میں آئی. لیکن چونکہ اس وقت کیس زیر سماعت آج بھی وہ جیل میں ہے, تو انہوں نے کہا کہ جب میں نے وہ ویڈیوز دیکھی تو اس ویڈیوز کی بنیاد پر چونکہ ایک نیچرل ریئیکشن تھا اور وہ میں نے کوئی غلط نہیں کہا تھا, وہ کہتے ہیں کہ میں نے قانون کے مطابق ان کے خلاف ایکشن لینے کا کہا تھا, اور اگر کوئی میری ٹون سے آپ کو پرابلم ہے, میری زبان آپ کو کڑوی لگی ہو تو اس پر وہ معذرت کرنا چاہتے ہیں, لیکن توہین عدالت کثیر طور پر ان کا مقصد نہیں تھا. تو کیا ہم اسے یہ ازیوم کر سکتے ہیں کہ جب اگلی سماعت ہوگی اس میں بڑی پیش رفت یہ ہوگی کہ عمران خان اگر بولنا چاہے اور ان کو بولنے دیا جائے تو وہ انکنڈیشنل اپالوجی کریں گے, اور اگر انکنڈیشنل اپالوجی ہو جائے تو وہ ایکسیپٹ ہوگی یا نہیں ہوگی, یہ بڑا اہم سوال ہے. پھر کیونکہ اقرار جرم ہے, اگر ان پر الٹی ان پر کیس بھی کیا جا سکتا ہے اور پھر ان کو سزا بھی دی جا سکتی ہے, تو اس حوالے سے ان کو سوچنا ہوگا, سوچو بچار کرنی ہوگی. لیکن بڑا امپورٹنٹ انٹرویو ہے جس کی تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نہیں آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. شکریہ.